बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सिटी एट 10 में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान अना यूसुफ। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। मौसम बड़ा खुशगवार है, अल्लाह ताला की रहमत है रोज़ेदारों पर। कल से ऐसे एहसास हो रहा था, परसों बल्कि 2-3 दिन इतने गर्मी वाले थे कि अब शदीद गर्मी आ जाएगी, लेकिन अल्लाह ताला है सुबह से ठंडी हवाएं चल रही हैं। ये मेरे ख्याल से अल्लाह ताला का तोहफ़ा होता है ख़ास तौर पे रोज़ेदारों के लिए कि अच्छा मौसम रहे, आप अपना रोज़ा अच्छे तरीके से रख सकें। तो जितना शुक्र अदा करें उतना ही कम है। आज 11वां रोज़ा है, जल्दी जल्दी रोज़े गुजर रहे हैं, तो माह मुबारक की बरक़ात ज़रूर समेटें और हम सबको अपनी दुआओं में याद रखें। वैसे ही आज जुम्मे का मुबारक दिन है, सो आप सब लोगों को जुम्मे का दिन भी मुबारक। अपनी दुआओं में हम सबको याद रखें। हम प्रोग्राम के आगाज़ की तरफ चलते हैं जी। आज की टॉप स्टोरीज़ क्या हैं? सबसे पहली खबर है, लाहौर में 327 माहौल दोस्त बसें चलेंगी। माहौल दोस्त बसों की खरीदारी के लिए फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयार। बिजली और गैस चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन के लिए स्पेशल टीमें तश्कील। हवाला हुंडी नहीं चलेगी, मोहसिन नकवी। लाहौर के 6 लाख बच्चे तालीम से महरूम। लाहौर में 2012 के बाद कोई नया स्कूल नहीं बना। और इसके बाद गाड़ियों और मोटरसाइकिलों की नंबर प्लेट्स के हवाले से भी बड़ी खबर है, आपके साथ शेयर करेंगे। वेलकम बैक। खबरें आप जान चुके हैं, डिटेल्स के लिए हमारे सीनियर रिपोर्टर्स मौजूद हैं। दुर्रे नायाब और इरफान मलिक ने ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, पहले मौसम की बात कर लेते हैं। मौसम कैसा लगा आज? हवा चल रही थी, खुशगवार मौसम है, रूटीन से थोड़ा चेंज हुआ? अच्छा, मैंने तो 5 मिनट सोचा कि कोई लाइट सपर पहन लूँ ऊपर। अच्छा, क्योंकि मैंने कहा ये थोड़ी सी खुनकी थी सुबह सुबह जब 9:30 नहीं, बड़ा खुशगवार एहसास हो रहा है। और बारिश सारी बात हुई बड़ी थी और रास्ते में भी बारिश मिली है। मैं आ रहा था तो पूरे रास्ते में थोड़ी थोड़ी बारिश मिलती रही है और ये बड़ा अनएक्सपेक्टेड वेदर है। और जिस तरह से कल 2 दिन से गर्मी पड़ी और 1-2 दफ़ा तो 3 बजे के बाद ना महसूस होता था कि रोज़ा है, तो फिर आगे हमारी ड्यूटीज़ भी जिस तरह की थी, तो लेकिन ये मुझे आज बहुत अल्लाह ताला का लाख एहसान है कि अब महसूस हो रहा है कि कुछ दिन अच्छे गुजरेंगे। ये बड़ा ज़रूरी था क्योंकि लाहौर में 32-33 नॉर्मल रश हो गया था। ऐसे ही है। इरफान अना, मैं तो समझता हूँ कि रोज़ेदारों के लिए ये अल्लाह पाक का जो रहमतों का महीना है उसमें ये रहमत है। बिल्कुल। और उस रहमत का असर देखें कि कल और इससे 2 दिन पहले ऐसे था कि शाम के वक्त वाकई दिल करता था कि फौरी जो रोज़ा खुले और पानी पिया जाए, ऐसे हालात थे। गर्मी भी लगती थी और लेकिन आज आप देखें और कल शाम से ही वेदर बड़ा ज़बरदस्त प्लेजेंट वेदर हुआ और आज सुबह जब बारिश हुई तो उसके बाद तो उसकी क्या ही बात थी। चलिए जी, अल्लाह ताला का शुक्र है जी, अल्लाह ताला ने रोज़ेदारों के लिए इतना ज़बरदस्त मौसम किया है। अच्छा जी, खबर की तरफ आ जाते हैं। लाहौर में 327 माहौल दोस्त बसें चलेगी। माहौल दोस्त बसों की खरीदारी के लिए फिजिबिलिटी तैयार की गई है। प्लान क्या है, कब ये बसें चलती नजर आएंगी? क्योंकि माजी में भी हम बसों के चलने के हवाले से बड़ी खबर सुनते रहे हैं। ये माहौल दोस्त किस तरह से होंगी? दुर्रे नायाब। देखिए, इसमें तो 2 ही ऑप्शंस हैं। जिस दिन मैंने आपको कुछ दिन पहले भी ये बात गोशगुजार की थी कि या तो हम इलेक्ट्रिक बसों पे चले जाएं, जिसके लिए जो हमारे लिए इलेक्ट्रिसिटी अफोर्ड करना बहुत मुश्किल है, हम वो अफोर्ड नहीं कर सकते। और फिर बात फेयर पे आ जाएगी तो फिर तो आवाम से लेना नहीं है, फिर गवर्नमेंट पर सब्सिडी का बोझ पड़ेगा और बात वहीं आ जाएगी। दूसरा, हाइब्रिड बसेस। अब हाइब्रिड बसेस पे तो पूरी दुनिया जाके इलेक्ट्रिक पे जा रही है और हम अब जो ऑब्सलीट हो गया पूरी दुनिया में, जो फारिग हो चुका है सिस्टम, हम अब उस पर जाना सोच रहे हैं। अभी भी हतमी बात नहीं है। जिस तरह अली रहमान ने खबर में लिखा है कि अभी मंजूरी ली जाएगी, प्लान अभी सीएम को पेश किया जाएगा, उसके बाद इसकी मंजूरी ली जाएगी, फिर बात आगे चलेगी। इससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात जो है, जो मैं आज ये सोच के आया था कि ये मैं करूँगा, कि आप बसों से ज़्यादा रूट्स फाइनलाइज करें। अच्छा, आप कनेक्टिविटी में रूट फाइनलाइज करें। आप मेट्रो बस और ऑरेंज लाइन को यूटिलाइज करते हुए अक्रॉस द दोनों लाइन सही आप रूट को फाइनल करें। सही। आपका एक रूट तो ये था कि रायवंड से आना था आपने, जौहर टाउन से होते हुए गार्डन टाउन से क्रॉस करते, गुलबर्ग को बाईपास करते हुए कैंट, डिफेंस, एयरपोर्ट और फिर आपको उस तरफ चले जाना था, रिंग रोड को क्रॉस करना था। ये तो बहुत अच्छा रूट है। दूसरा रूट आपका क्या था? आपने दाता दरबार से आज़ादी चौक से आना था। दाता दरबार आपका ये मेन फिरोजपुर रोड, जेल रोड, ये सारा वक्त बाईपास करता हुआ आपको दूसरी तरफ लेके जाना था, जिसमें से बहुत सारी चीज़ें निकल जानी थी और आपने इधर तक आ जाना था, फिरोजपुर रोड तक। आपके पास ये 2 रूट्स मौजूद हैं। अब आप ये बताएं कि
स्पीडो बसेस जो चली हैं उसका हासिल क्या है, आपने देखा है कि उस तरह से उसमें रश नहीं होता। आपकी ऑरेंज लाइन मेट्रो बसेस जो हैं वो अभी तक अपना फिजिबिलिटी जो स्टडी टारगेट था वो पूरा नहीं कर सके पैसेंजर्स का। अब ये जो 2 रूट मैंने बताया ये पर्पल और ऑरेंज लाइन के रूट, पर्पल और ब्लू लाइन के रूट हैं। तो इन रूट्स पे अगर आप बसेस चलाएं, अगर आप ट्रेन्स को फिलहाल छोड़ के उनके डिज़ाइन करके जो ट्रैक्स हैं उनको बना के उस पर बसें चलाएं, BRT सिस्टम चलाएं, बस रैपिड सिस्टम चलाएं, तो लाहौर की बहुत बड़ी आबादी कैटर हो सकती है। मैं श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ कि ये जो दाता दरबार से शालमी वाला सर्कल रोड वाला रूट है ये बहुत बड़ी आबादी का रूट है, बहुत बड़ा, और लोग बहुत बड़ी तादाद में सफर करते हैं। रिक्शों में आप देखें रश कितना होता है। अब यहाँ पे आपने बसेस का तो फिजिबिलिटी दे दी है, वही है जो पीछे शहबाज शरीफ साहब जब वज़ीर आला से तब भी डिस्कस होता रहा, बुज़दार साहब आगे तब भी डिस्कस होता रहा, परवेज़ इलाही साहब आगे, निगरान सेटअप का टाइम थोड़ा था, शायद वो भी प्रोक्योरमेंट कर जाता। अब आप इसमें रूट्स देखें, रूट्स डिफाइन नहीं है। तो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट को जो नई मिनिस्टर साहब आए हैं, बाकी लोग आए हैं, उनको ज़रूरी है कि वो रूट्स बताएं, रूट्स डिफाइन करें। हमें नए रूट्स पे मोटरसाइकिलें, चिंची रिक्शे और या फिर अदर दूसरी उस पे जाना पड़ता है सवारियों पे, हमारे पास तो उसके पास ना आपकी पब्लिक ट्रांसपोर्ट आ जाए, उससे आपके शहर में ट्रैफिक का दबाव ही कम ना हो, रूट्स पे उस तरह से आपको बाइक्स नजर आए, रिक्शे नजर आए, तो फिर फायदा कोई नहीं होता। इरफान ना, ये वक्त की अहम ज़रूरत है कि हमें मुस्तकबिल की प्लानिंग करनी है कि हमने क्या शहर को इसी तरह बेहंगम छोड़ देना है या इसको स्ट्रीमलाइन करना है। ये बसें जो हैं, आप पूरी दुनिया के अंदर देखें, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट होती है इसको बेहतर से बेहतर बनाया जाता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे पब्लिक ट्रांसपोर्ट को कुछ हुकूमतें आईं, उन्होंने अपने मुफादात के लिए इस्तेमाल किया, कुछ हुकूमतें आईं, उन्होंने ये सोच के उसको इस्तेमाल किया कि ये हमारा प्रोजेक्ट ही नहीं है, उसको डिले किया। उससे एक तो अवाम के टैक्सेस के पैसों का जो बोझ है वो बढ़ा, उसकी लागत के अंदर इंतहाई जो इजाफा हुआ वो सारा बोझ आम अवाम के ऊपर पड़ा उससे। लेकिन उसके साथ साथ जो बात दुर्रे ने की कि हमें ये रूट डिफ़ाइन करने पड़ने हैं। स्पीडो के अंदर क्यों लोग जो हैं वो अवेलेबल नहीं है, आपको स्पीडो क्यों नहीं भरी जा रही, वो ये वजह है कि स्पीडो के साथ जो लिंक रूट थे, यानी कि ऑरेंज लाइन ट्रेन का और मेट्रो का, इसके साथ जो लिंक रूट थे जिनके ऊपर बसें आपने और वैगन्स जो रूट थे उनको बंद किया था कि इसकी जगह हम स्पीडो बसें चलाएंगे। वो स्पीडो बसें वो तमाम रूट्स के ऊपर चलाई ना जा सकी, जिसके मुतबादिल पे क्या हुआ, वो वैगन अड्डे जो दोबारा से वहाँ पे बहाल हो गए, वहाँ पे चिंची और रिक्शे जो हैं इनकी भरमार होगी। इसी वजह से लोग स्पीडो के अंदर सफ़र नहीं करते। हालांकि अगर स्पीडो के अंदर उसी सिस्टम के तहत जो सफ़र किया जाए जिसमें एक कार्ड बनना था, जिसमें मेट्रो में भी आपने सफ़र कर सकते थे, आप ऑरेंज लाइन ट्रेन में भी सफ़र कर सकते थे, आप स्पीडो में भी सफ़र कर सकते थे, वो तमाम लिंक रोड जो हैं, वो लिंक रूट जो हैं, इसको आप फाल जब तक नहीं करेंगे, आप इस तरह की अभी 37 बसें लाहौर के लिए जो डिफ़ाइन की गई हैं कि लाहौर में 37 बसें, मुल्तान के लिए 100 बसें, बाकी अजला के लिए कुछ बसें जो हैं वो इसको रखा जाएगा। लेकिन उससे पहले आपको ये रूट जो हैं इसको डिफ़ाइन करना बहुत ज़रूरी है कि जो आपके ऑरेंज लाइन ट्रेन के मेट्रो ट्रैक जो है इसके साथ जो रूट हैं इसको आप एक तो तजावज़ात से पाक करें, दूसरा आप इसके साथ साथ जो गैर ज़रूरी यहाँ पे वैगन के अड्डे हैं इनको बंद करके इनके ऊपर स्पीडो बसों की तादाद पूरी करें। ये पूरी होगी तो आपकी स्पीडो बस जो है वो काबिल इस्तेमाल। और हालत ये है कि इरफान इस वक्त ऑरेंज लाइन में आपने देखा कि कभी कार्ड बंद हो जाता है, बिल्कुल सही, कभी मैनुअल चिट्टे देके आपको टिकटें बना के दे रही होती हैं, कभी वैसे पैसे लेके बंदा खड़ा होता है कार्ड लेके, वो एक एक कार्ड करके सवारियां गुजार रहा होता है और टिकट्स के पास आपके पास पेपर नहीं होता, सिस्टम बैठ जाता है। तो आप सिस्टम तो पहले बनाए ना, ये चीज़ें तो खरीदना कोई इतना मुश्किल बात नहीं है, ये तो आसान काम है। बिल्कुल। और ये अभी अगर प्लानिंग ना चीज़ें की गई तो बाद में जब बसें आ गई तो फिर ये चीज़ें प्लानिंग का हिस्सा नहीं रहती। ये आपको पहले ही तमाम चीज़ें प्लानिंग करनी है, रूट को फाइनलाइज करना है ताकि आवाम तक उसका फ़ायदा पहुंच भी सके। अगर आप कुछ नया कर रहे हैं, कुछ आवाम के लिए कर रहे हैं तो उसका फ़ायदा आवाम को पहुंचना भी चाहिए। अच्छा जी, बिजली महंगी करने के बाद एक साथ और मैनुअल बिलों की वसूली बंद कर दी गई है, इस पर बात करेंगे। ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करते हैं हमारे साथ। खुश आमदीद आपको एक बार फिर से कहेंगे। और अगली खबर है हमारे पास, बिजली महंगी करने के बाद एक साथ और मैनुअल बिलों की वसूली भी बंद कर दी गई है। ये तो आवाम के साथ जो है वो मेरे ख्याल से बहुत ज्यादती की जा रही है। दुर्रे नायाब, मेरा ख्याल है कि वो जो हम एक मजाक उड़ाया करते थे ना कि गुर्दे बेच के बिल देंगे, हाँ, वो बात अब सच उठती जा रही है कि आप दीवार के साथ लगा के बंदे को, एक सारिफ को
اس کو بند گلی میں لا کے کھڑا کر دیں گے، وہ فاقوں پہ، خودکشیوں پہ کیا کچھ بیچ کے کس طرح سے وہ پورا کرے گا؟ سے لوگ پریشان ہیں. آپ دیکھیں کہ بل اتنے زیادہ آ رہے ہیں اس وقت، گرمیوں سے پہلے سردیوں میں اتنے بل آئے ہیں کہ لوگ بل بلا اٹھے ہیں. اس کے بعد گیس کے بل اس طرح سے آئے ہیں کہ لوگ تڑپ اٹھے ہیں. اور میں لٹرلی بہت سارے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جنہوں نے اپنا کچھ نہ کچھ بیچ کے، ادھار مانگ کے، پکڑ پکڑا کے، اپنی سیونگز لٹا کے یہ بل اتارے ہیں. اب بل میں ریلیف دینا اور بلوں کی ایک ساتھ جمع کرانا یہ کوئی اتنا مشکل کام تو نہیں تھا. آپ ان لوگوں پہ ہاتھ کیوں نہیں ڈالتے جو قسط کرانا تو درکنار، وہ تو بل جمع کرانا ہی پسند نہیں کرتے اور بڑے بڑے مگرمچھ ڈیفالٹر بن چکے ہیں. بالکل ایسے. اور ان کے لاکھوں کے نہیں، اب کروڑوں کے واجبات پینڈنگ ہیں اور وہ کس طرح مینیج کرتے ہیں مجھے تو آج تک یہ بات نہیں سمجھ پیسے ہر مہینے لیتے ہیں اور بس بات. مجھے تو یہی بات سمجھ نہیں آئی کہ وہ کس طرح سے اپنے کروڑوں کے ڈیفالٹ ہونے کے، یہ جتنا بھی آپ کا نادہندگی ہے، اس کو مینیج کس طرح کرتے ہوں گے. بالکل. آپ کا ایک بل چل رہا ہے، آپ کروڑوں روپے کے ڈیفالٹر ہیں. میں صنعتوں کی بات کرتا ہوں، میں بڑے تاجروں کی بات کر لیتا ہوں، میں بڑے بڑے لوگوں کی بات کر لیتا ہوں، بڑے بڑے کمرشل یونٹس تو چلا رہے ہیں، ریزیڈینشل جو یونٹ چلا رہے ہیں. ایسی سوسائٹیاں جو لیسکو کی بجلی لے کے پرائیویٹلی لوگوں سے چارج کر رہی ہے، 10-20 روپے یونٹ میں چارج کر رہی ہے، ان پہ کوئی ہاتھ نہیں ڈالتا. آپ پہ ہاتھ اسی پہ ڈالا جاتا ہے جو غریب، دیہڑی دار، ملازم پیشہ، جو پکڑ میں آنے والا بندہ ہے. آپ نے اس کے لیے ہر سانس لینا بھی بند کر دیا. میں اگلی خبر کو ساتھ لنک کروں گی. یہ ایک سہولت تھی نا عوام کے لیے کہ اگر آپ کو بل زیادہ آیا ہے تو آپ ایک ساتھ میں کرا کے چلیں، اپنی زندگی تھوڑی آسان بنا لیتے ہیں، آسانی سے آپ اپنے باقی معاملات بھی مہینے میں نمٹا لیتے ہیں. اب ایسے میں وہ لوگ پھر میرے خیال سے، میں بالکل اس کی حمایت نہیں کر رہی ہوں، وہ لوگ بچ جاتے ہیں، اچھے رہ جاتے ہیں جو بجلی چوری کرتے ہیں. عرفان انا یہ بات ویسے کہنی نہیں چاہیے کہ وہ اچھے ہیں جو بجلی چوری کرتے ہیں. نہیں پھر دیکھیں نا، دیکھیں چوری ہے، چوری ہے. اب اس کو میں نے پہلے کہا میں حمایت نہیں اس کی کری، یہاں تک پہنچتا اصل میں کوئی نہیں. ہاں بات یہ ہے کہ جب بھی گورنمنٹ جو ہے وہ پلان کرتی ہے کہ ہم نے بجلی چوروں جو ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنی ہے، تو کارروائی کن کے خلاف ہوتی ہے؟ چھوٹے چھوٹے جو بیچارے دکاندار ہیں جن کے میٹر کے اندر ان کو خود نہیں پتا ہوتا کہ اس کے اندر کوئی فالٹ ہے. بڑے بجلی چوروں پہ ہاتھ ڈالا گیا ہے. بڑے بجلی چور کون ہوتے ہیں؟ جو فرنسز چلاتے ہیں. آپ باغبان پورہ کے علاقے میں چلے جائیں، آپ کے 90% جو فرنس وہاں پہ چل رہی ہے اس کے اندر بجلی چوری کی جا رہی ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ بڑی بڑی فیکٹریز لاہور کے اندر ہی ہم دیکھ لیں، لاہور کا جو نواحی علاقہ ہے وہاں پہ بڑی بڑی فیکٹریز ہیں جو بجلی کے بل نہیں دیتے. وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ جو آپ کا لائن مین یا لیسکو کا کوئی بھی امپلائی ہے اس کے ساتھ ملنا انہوں نے، اور اس کے بعد انہوں نے خوب لوٹ مار کرنی ہے، یا اپنا میٹر ٹیمپر کر دینا ہے کہ ہمارا میٹر خراب ہے، یا اس میٹر کے جو ہے وہ چلنا ہی نہیں. کل بھی ہمیں بتایا جا رہا تھا کہ ایک لائن مین کو پکڑا گیا ہے جو ریموٹ کنٹرول کے ذریعے جو بجلی کا میٹر تھا اس کو کنٹرول کرتا تھا، اور اس میں بہت لوگوں کو اس نے اس طرح بجلی چوری کروا رہا تھا. جب تک یہ لوگ جو ہیں جو بڑے بجلی چور ہیں، بڑے بجلی مافیا ہے چوری کا، ان تک ہاتھ نہیں ڈالا جائے گا. یہ چھوٹے چھوٹے دکاندار ہیں، اس میں لائن مین کو یہاں سے بھی پیسے ملتے ہیں، پھر اس کے اوپر پرچہ ہوتا ہے، پولیس والا الگ سے پیسے لیتا ہے. یہ پیسے لینے کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے. جن لوگوں سے بڑے افسر جو ہیں وہ جیبیں بھرتے ہیں ان کو کوئی نہیں پوچھتا. وہ لوگ یہاں پہ اصل ایشو یہ ہے کہ ہمارے ملک میں جو چھوٹی چوری کرے گا اس کو اتنی سخت سزا دی جائے گی، جو جتنی بڑی چوری کرے گا، جتنا بڑا ڈاکہ مارے گا، اس کو اتنا پروٹوکول دیا جائے گا. یہ ہمارا فیچر ختم ہونا چاہیے. جب تک یہ نہیں ختم ہوگا ہم اس طرح کی خبریں بے تحاشا سناتے بھی رہے لیں. اب آج یہ جو اسپیشل ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں، یہ ماضی کی کارروائیوں سے کیا ڈیفرنٹ پرفارم کریں گی؟ دیکھیں ابھی تک ڈیفرنٹ جو ہے وہ لگ نہیں رہا، کیونکہ وزیر داخلہ کی جانب سے یہ ٹاسک دیا گیا ہے پورے پاکستان میں، اور یہ ٹاسکنگ اگر دیکھیں تو یہ اربوں روپے کی چوری جو ہے صرف گیس اور بجلی کی یہی مافیا کر رہا ہے، جن کی ہم ذکر کر رہے ہیں کہ بڑی بڑی فیکٹریوں والے جو فرنس کے ذریعے، فرنس میں جس میں لوہے کو پگھلایا جاتا ہے وہ بجلی سے پگھلا دیتے ہیں. گیس کے لیے جو ٹیکسٹائل ملیں ہیں یا باقی بڑی ایسی ملیں ہیں جہاں پہ یہ گیس چوری کی جاتی ہے، ان کو آپ ہاتھ نہیں ڈالتے. اربوں روپے کا لائن لاسز اور اس طرح کے لاسز جو ہے گیس کے لیے یہ حکومت کو برداشت کرنے پڑتے ہیں. تو اس کے اوپر وزیر داخلہ کی طرف سے سخت ایکشن جو ہے وہ لینے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں. ویسے یہ سچویشن ہے، میرے خیال سے یہ کریک ڈاؤن ان کالی بھیڑوں کے خلاف کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سب سے پہلے جو کمپنی میں موجود ہیں، جو سہولت دیتی ہیں. میں عرفان کی اسی بات پہ آنا چاہ رہا تھا کہ وزیر داخلہ تو بہت سنسیئر ہیں، اس میں نو ڈاؤٹ، اور ہمیں بھی اس چیز کا یقین ہے جس طرح انہوں نے صوبہ بھی چلایا اور اب اس پہ کام کر رہے ہیں. لیکن پھر وہی عرفان کی بیٹ ہے کہ ایف آئی اے میں افسران، کیا ان کو نہیں پتا
کہ کون کون سے لوپ ہولز ہیں, کہاں کہاں سے چوری ہو رہی ہے, یا پھر اس میں مجھے لگتا ہے کہ یہ مجبوری ہوگی کہ وہ اوپر والے کا منہ دیکھتے ہوں گے. اگر کوئی کام کرنا بھی چاہ رہا ہے ایف آئی اے میں یا کسی محکمے میں, اگر کوئی ایمانداری سے تھوڑا سوچ رہا ہے کہ نہیں ہم نے ایک لمٹ رکھی ہے کہ اس کے بعد نہیں کسی کو چھوڑنا, تو اگر وہ کرنا بھی چاہ رہا ہے تو اوپر وہ دیکھتا ہے کہ وزیر اعظم کیا دیکھ رہے ہیں, ہمارے وزیر داخلہ کیا دیکھ رہے ہیں, ہمارے باقی پاور سیکٹر میں لوگ کس طرف دیکھ رہے ہیں, تو پھر وہ اس طرف چل پڑتے ہیں. تو یہ سرکاری افسران کا یہ رویہ کہ وہ اوپر والے کا منہ دیکھتے ہیں, ان کو یہ نہیں پتا کہ میں نے یہ کام کرنا ہے, میرا یہ کام ہے, میں اس کی تنخواہ لیتا ہوں, وہ نہیں کرتے. بس وہ اوپر والے کا موڈ دیکھ رہے ہوتے ہیں, منہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یار وہ کیسے کر رہا ہے, کیا ہو رہا ہے. لیکن اگر یہ بات ہوئی تو میرا خیال ہے کہ ایف آئی اے میں جو پرفارم کرنا چاہتے ہیں, اچھے لوگ بھی ہیں, کچھ اچھے افسر بھی لائے گئے, کچھ مختلف اداروں سے مختلف محکموں سے ڈیپوٹیشن بھی لائے گئے ہیں, اور شاید آنے والے دور میں عرفان صحیح بتا سکتا ہے کہ کچھ اور لوگوں کا انتخاب کیا جائے, کیونکہ میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ سسٹم میں اچھے لوگوں کو لانے کی ضرورت ہے, ورنہ آپ کا یہ مہم جو ہے وہ پاسبل نہیں چلتا رہے گا. حوالہ ہنڈی پہ میں آپ سے بات کرنا چاہوں گی عرفان. دیکھیں, حوالہ ہنڈی ایک بہت اہم ٹاپک ہے کہ جتنا آپ کا ڈالر اگر سمگل ہوگا تو اس سے کیا ہوگا کہ انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر یہ ڈالر تو چلا جائے گا, لیکن ہماری جو لوکل مارکیٹ ہے یہاں پہ ڈالر مہنگا ہوتا جائے گا. یہ آپ دیکھتے ہوں گے کہ جب یہ نگران گورنمنٹ آئی تھی تو اس کے بعد آرمی چیف کی طرف سے اس چیز کے اوپر سخت جو ہے وہ کریک ڈاؤن کے لیے کہا گیا تھا کہ سمگلنگ جو ہے ڈالر کی, اس کے اوپر قابو پانا ہے. نہیں تو ڈالر آپ دیکھیں آپ کا 330 پہ ڈالر جو ہے وہ اوپن مارکیٹ میں چلا گیا تھا. وہی ڈالر جو ہے وہ 10 دن کے اندر ڈالر 280 روپے تک آیا, اور اب تک جو ہے وہ اس کے اوپر سٹینڈ کر رہا ہے. اس کی بڑی وجہ تھی کہ آپ نے ڈالر کی جو فلائٹ آف کیپٹل ہے, حوالہ ہنڈی ہے, اس کے اوپر کنٹرول کیا, لیکن اس کے اوپر ابھی تک مکمل کنٹرول نہیں ہوا. آپ اگر لاہور کی ہم بات کریں, آپ دور دراز کے علاقے چھوڑ دیں, شالم مارکیٹ آپ کا, ہال روڈ آپ کا, یہ شالم مارکیٹ کے ساتھ جو اعظم مارکیٹ ہے, یہ وہ ایسی بڑی بڑی مارکیٹس جن کی ٹریڈ ہوتی ہے چائنا کے ساتھ, جن کی ٹریڈ ہوتی ہے دیگر ممالک کے ساتھ, وہاں پہ جو لوگ موجود ہیں وہ ٹریڈ جو ہے, کیونکہ آپ اگر ٹی ٹی کے ذریعے کریں گے یا بینکنگ سرکل کے ذریعے کریں گے اس میں آپ کو ٹیکس دینا پڑے گا, ٹائم جو ہے وہ بھی اس لیگل چینل سے آتا ہے, اس کے اوپر ٹائم لگ جاتا ہے. لیکن اگر آپ ٹی ٹی کے ذریعے اس کے ذریعے جائیں گے, حوالہ ہنڈی کے ذریعے, تو اس میں آپ کا ٹائم بھی بچے گا اور پیسوں کی بھی بچت ہوگی, لیکن ملکی معیشت کو نقصان ہوگا. تو اس کے لیے ان جگہوں کے اوپر کریک ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے. اور ایف آئی اے کی طرف سے وہی بات ہے کہ افسران جو ہے کیا ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے, گیس کہاں پہ چوری ہو رہی ہے, بجلی کہاں پہ چوری ہو رہی ہے, ان کی پورا ایک سرکلز ہیں. حوالہ ہنڈی کے حوالے سے ان کے پاس پورے ٹیمیں ہیں, اس کے ساتھ ساتھ انسداد انسانی اسمگلنگ کے حوالے سے پوری ٹیمیں ہیں. وہ تمام لوگ موجود ہیں, تمام لوگوں کے پاس انفارمیشن موجود ہے, لیکن بات وہی ہے کہ کالی بھیڑیں جب محکمے بھی ہوں گی اور پھر اوپر سے ڈائریکشن کا بھی ویٹ کیا جائے گا کہ اچھا ہمیں ڈائریکشن دی جائے گی تو پھر ہم کر لیں گے. تو اس کی وجہ سے یہ معاملات خراب ہوتے ہیں. اور اگر حوالہ ہنڈی کے اوپر قابو پا لیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ڈالر کی قیمت جو ہے مزید کم ہونے کا بھی چانسز ہیں, لیکن اس کے اوپر اگر 100% قابو پا لیا جائے اور تمام چیزیں بینکنگ سرکل کے ذریعے ہوں اور لیگل وے کے ساتھ اس کو یوز کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کا ڈیٹا بھی کمپائل ہو کہ آپ جن لوگوں کو آپ نے فلائٹ آف کیپٹل حوالہ ہنڈی کے حوالے سے گرفتار کیا یا ان کے خلاف کارروائی کی, تو یہ نہ ہو کہ 2 مہینے بعد یا مہینے بعد وہ لوگ ریلیو لے کے آئیں, اور کیونکہ ان کے پاس کام ہی یہی ہے, کام یہی کرنا ہے, تو وہ دوبارہ سے کرنا. اور دوسرا اس میں فالو اپ اس معاملے میں, چاہے وہ بجلی اور گیس چوری کے حوالے سے آپ کر رہے ہیں یا پھر حوالہ ہنڈی کے حوالے سے آپریشن کر رہے ہیں, فالو اپ ہوتا رہے گا. جہاں کہیں بریک لگی وہاں پہ دوبارہ یہی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. بریک ہوگی, بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. خبر یہ ہے جی, جرائم پیشہ عناصر کے لیے شہر لاہور سافٹ ٹارگٹ ہے. تاجر اور فارمیسیاں غیر محفوظ ہیں. 305 وارداتوں میں تاجروں کو لوٹا گیا. جیز کیش, ایزی پیسہ, دفاتر سمیت دیگر دکانوں اور گوداموں میں بھی وارداتیں ہوئیں. شام کے ٹائم نا عرفان ایک روٹین ہے, اکثر ٹی وی لگائیں تو ٹکر یہی چل رہا ہوتا ہے, شہر میں اتنی وارداتیں, اتنی وارداتیں, اتنی وارداتیں. کیوں اس کو نہیں روک پا رہے ہیں؟ انا اصل وجہ ہے کہ آپ کے جو لاہور کے اندر جو افسران ہیں ان کا جو ہے وہ فوکس اور یا پرائورٹی جو ہے وہ کرائم نہیں رہے گی, وہ صرف
प्रायोरिटी ये है कि मतलब आपको थाने इतने शानदार बना के दे दिए, यही चीज स्टेट ऑफ द देखिए, आर्ट आपको। थानों के साथ साथ आपको गाड़ियां जो हैं, हाँ। 4 अरब रुपए से जायद की गाड़ियां सिर्फ पीएसपी अफसरान के लिए ली गई निगरान गवर्नमेंट से। थानों, तमाम थाने आप देखें उसको ऐसे बना दिया गया वहां पे फोटोशूट लोग आके करना शुरू हो जाए, लेकिन पुलिस तो अंदर वही है। पुलिस का काम जो जराइम पेशा अफराद को पकड़ना, वो काम नहीं हो रहा। हमारी डॉल्फिन जो है, जिसके लिए जो अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है, उसके लिए पेट्रोल नहीं है। अपने लिए 4 अरब रुपए की गाड़ियां ले ली और उसके लिए पेट्रोल का फंड नहीं है। फिर जो अफसरान हैं उनको अगर आप प्रायोरिटी उनकी कुछ और चीज़ें होंगी, अपनी नौकरी बचाना है, हमने अफसरान के आगे पीछे फिरना है, हमने खुशामद के लिए जो है ऐसे मामलात करने हैं, नौकरी अपनी पक्की करनी है, तो फिर ये क्राइम जो है वो बढ़ता जाएगा। आप देखिए कि लाहौर में जो फार्मेसीज़ हैं इसके ऊपर आए रोज़ वारदातें हो रही हैं, जैज़ कैश के ऊपर वारदातें हो रही हैं, और जिसको कंट्रोल करने के लिए जो डॉल्फिन है, कल लाहौर में 20 डॉल्फिन, 600 मोटरसाइकिलें, 550 मोटरसाइकिलें हैं, सिर्फ 20 मोटरसाइकिलें शहर में गश्त के लिए निकाली गई, और उसमें से कुछ ज़्यादातर मोटरसाइकिलें या तो वज़ीर आला पंजाब के जो रूट है, जो उनका घर जाने का, वहाँ पे लगाई गई या सीएम सेक्रेटेरिएट के पास खड़ी कर दी गई, ताकि उनको नजर आए कि हम बड़ा काम कर रहे हैं। ये तो हो रहा है लाहौर के अंदर। तो मुझे फिर बता दें, और आज 11वां रोज़ा है, 5-6 दिनों तक बड़ी तादाद में लोग बाहर निकलते हैं ईद शॉपिंग वगैरह के लिए, कोई प्लान नहीं बनाया गया? अभी तक प्लान नहीं है, क्योंकि आपके पास पेट्रोल के पैसे नहीं है कि गाड़ियों को फ्यूल के पैसे दें, गाड़ियाँ गश्त करें, और मोटरसाइकिलों को फ्यूल के पैसे दें, वो गश्त करें। जब ये सूरत हाल होगी तो अवाम को छोड़ दिया गया है कि आप डाकुओं के रहमो करम पे ईद आते ही ये चीज़ें देखें, ये वारदातें जो बढ़ जाती हैं। घर लोगों के महफूज नहीं है, लोगों के कारोबार वाली जगह महफूज नहीं है, बाहर ताजर जिस तरह टारगेट किए जा रहे हैं कि ये 300 से ज़ायद वारदातें सिर्फ ढाई माह में वो वारदातें हैं जिनकी पुलिस की जानिब से FIR की गई, और क्राइम के हवाले से जो FIR दर्ज नहीं की जा रही उनका तो हिसाब ही नहीं है कि आप FIR के लिए गए, उसके बाद आपको IG साहब तो बड़ा कहते थे कि हमने उसके ऊपर जो है बारकोड लगा दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। वो सिर्फ बातें थी, वो सिर्फ हुक्मरानों को दिखाने के लिए, एक फ़ोटो सेशन करवाने के लिए और अपनी सीटें पक्की करने के लिए ये सारा जो है फैब्रिकेटेड काम किया गया। लेकिन अगर ग्राउंड रियलिटी देखा जाए तो शहरी लुट रहे हैं और उसको रोकने के लिए कोई भी मौजूद नहीं। देखिए, ये कॉस्मेटिक पॉलिसिंग जो है, ये वाकई इरफान ने बड़ी अच्छी बात की है कि ये पहले नहीं थी। अब वक्त के साथ बढ़ते बढ़ते नौकरी बचाने के लिए फटाफट कॉस्मेटिक करते हैं जी, हम बड़ी पॉलिसिंग कर रहे हैं। एक्चुअली पॉलिसिंग कहीं भी नहीं है। हम हमेशा ये बात करते हैं कि लोग पहले बाज़ारों में लूटते थे, फिर घर की दहलीज में लूटते हैं, अब घरों के अंदर लूटना शुरू हो गए हैं। और जिस तरह ये ईद करीब आती जाएगी, ये तो बड़ा फ्रीक्वेंट होता है, और इतनी ज़्यादा बेलगाम हो जाना इन डकैतों का समझ से बाहर है कि कौन से जो है उनको कौन सी इतनी ज़्यादा वो क्या कहते हैं ट्रस्ट दे दिया गया है कि आप इजी होकर लूटें, कोई टेंशन नहीं है, और वो जहां दिल कर रहा है लूट रहे हैं। चले फार्मेसिस्ट तो एक बात हाईलाइट होगी क्योंकि बहुत सारे केसेस रिपोर्ट हुए तो उसमें एक डाटा आ गया सामने, लेकिन जो डाटा नहीं आ रहा और जो डाटा आने नहीं दिया जा रहा, जिसमें पुलिस भी रिस्पॉन्सिबल है, वो डाटा आने नहीं देती, और जिस तरह से वो डराती धमकाती है, लोगों के साथ थोड़ी बदसलूकी भी करती है, तो कौन अपनी कंप्लेंट जाके बार बार दर्ज कराएगा? कंप्लेंट दर्ज करा लेंगे, FIR नहीं होगी, FIR होगी आप फॉलो करने से घबराएंगे, आप फॉलो करेंगे आपको जलील किया जाएगा, शनाख्त परेड के चक्कर में 25 दुश्मनियां दिलवा दी जाएंगी। आप देखें ना, अब मैं इरफान की मौजूदगी फायदा उठाते हैं कि वहाँ पे 5-6 डकैत खड़े हों और मुझे दूर से शनाख्त करा जाए, मैं किसी का नाम ना भी लूं, उन्होंने दुश्मन दिलवा देनी है ना। बिल्कुल ऐसे ही है, आप एक नए मसले में पड़ जाते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों के वक्त के लिए। हेडलाइंस के बाद आते हैं। माह मुबारक का दूसरा अशरा मगफिरत का अशरा है, और हम सब लोगों के पास ये अल्लाह ताला ने बहुत सुनहरा मौका दिया है कि हम अपने गुनाहों की तौबा करें, अल्लाह के हुजूर सर्ब सजूद हों और अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करें। ये 10 दिन इस अशरे के मुसलसल हमारे लबों पर अगर तौबा होगी तो वो मालिक बड़ा रहीम है, बड़ा करीम है, हमारी दुआ ज़रूर कबूल करेगा। अशराए मगफिरत इसे कहा जाता है। इस अशरे की अहमियत क्या है और फिर इसका तरीका क्या है? बड़े लोग कहते हैं कि जी अहादीस में ऐसे बयान किया गया है, और कुछ इस अशरे की दुआओं के हवाले से भी कुछ लोग कहते हैं सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लें तो ठीक है, पूरी दुआ पढ़ लें तो ठीक है। अच्छा जी, इस पर हम ज़रूर बात भी करेंगे, इस अशरे की अहमियत क्या है
اور وہ کون سا طریقہ ہے کہ اللہ ہماری توبہ فوراً قبول کر لے گا؟ ہمارے ساتھ ہمارے مہمان مذہبی اسکالر علامہ احسن اویس صاحب موجود ہیں، ویلکم کہیں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ سب سے پہلے اس کو عشرہ مغفرت کیوں کہا جاتا ہے، اہمیت کیا ہے؟ انسان کو اللہ رب العزت نے دو چیزوں، لفظ انسان دو چیزوں سے مل کر جو اصل میں نا بنا ہے، ایک انس سے اور ایک نسیان سے۔ انس کا مطلب یہ ہوتا ہے محبت کرنے والا، صحیح۔ اور نسیان کا مطلب ہوتا ہے بھول جانے والا۔ جب ہم ان دونوں کو سم اپ کرتے ہیں اور ایک ہول اس کی ڈیفینیشن بنتی ہے تو دو طرح کی ڈیفینیشنز ہمارے سامنے آتی ہیں۔ ایک دنیا کے حوالے سے جو ہم عمومی معاملات میں، رشتہ داری میں، انداز میں، کاروبار میں، جابز میں، بزنس میں، یہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں، اور جب ان چیزوں میں دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے انسان وہ ہوتا ہے جو بے وفا ہوتا ہے، جو محبت کر کے بھول جاتا ہے، اس کے اندر جفا کاری ہے۔ جبکہ جب یہی چیز اس کی اسپریچولی بہت زیادہ اسٹرونگ ہو جائے اور اس کا کنیکشن اپنے مالک کے ساتھ اور اس کے نبی محترم علیہ السلام کی محبت و اطاعت کے ساتھ جڑ جاتا ہے، پھر انسان کا معنی وہ ہوتا ہے کہ وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، کہ ہر ایک سے کٹ کر، یعنی وہ اپنی محبت کے سوا ہر ایک کو بھول جاتا ہے، صرف اسے اپنی محبت یاد رہتی ہے۔ اس کیفیت کے ساتھ جب ہم آگے چلتے ہیں، انسان اس دنیا میں آیا تو اس میٹریلسٹک ورلڈ کے اندر ایک ازمائش کے اندر ہے، یہ ایگزامینیشن ہال ہے۔ اس ایگزامینیشن ہال کے اندر اس کے ساتھ نفس بھی ہے، شیطان بھی ہے، اور پھر دنیا کی رنگینیاں بھی ہیں۔ بے شک۔ ان رنگینیوں اور ازمائشوں کے ساتھ ساتھ ادھر مالک کا پیغام بھی ہے، اس کی محبت بھی ہے، اس کی تخلیق کا احسان بھی ہے، اس کا رزق دینا بھی ہے، اس کی زمین بھی ہے، اس کا دیا ہوا مال بھی ہے۔ یہ ساری چیزوں کے درمیان رہتے ہوئے اس سے وابستہ رہنا اور اس کی نعمتوں کو خدا سمجھ کر نہیں، نعمتیں سمجھ کر استعمال کرنا، اور اس کے ہونے کا احساس اپنے اندر پیدا کرتے ہوئے اس کے بتائے ہوئے طریقے پر چلتے رہنا، یہ اصل میں وہ مت ہے جسے آپ کہہ سکتے ہیں جس کو انسان کی ضرورت ہے۔ اب جب انسان دنیا میں آتا ہے، انسان ہے کیونکہ نسیان سے بنا ہے، گناہ کر سکتا ہے، خطا کر سکتا ہے، غلطی کر سکتا ہے، اللہ کے احکام کی خلاف ورزی ہو سکتی ہے۔ اس کیفیت میں آپ کیا کریں؟ تو جب انسان اپنے آپ کو اس میں گم کر لیتا ہے، مگر جو ایمان کا چراغ ہے، جو کلمہ شہادت اور محبت کا چراغ ہے، وہ کبھی کبھی ٹمٹماتا ہے، پھر اس کی لو جلتی ہے۔ رمضان کا یہ بہار کا موسم جیسا آتا ہے تو کہتا ہے بندے کب تک اپنے مالک سے دور رہے گا، کب تک؟ تو جب وہ اس کیفیت میں آتا ہے تو پھر نفس و شیطان کے حملہ آور ہوتے ہیں، کہتے ہیں انسان کے گناہوں کو مزین کر کے دکھا دیتا ہے، کہتا ہے ابھی تو تم نے گناہ ہی کوئی نہیں کیے، بڑی لمبی عمر ہے، اور پھر مایوسی، ڈس اپوائنٹمنٹ، اور یہ جو فرسٹریشن کا پیغام دیتا ہے، کہتا ہے اب کیا فائدہ، جہنم تو لکھی گئی، قبر کا عذاب تو ہوگا۔ اس کیفیت میں اللہ کریم کی جو غفاریت کی صفت ہے، مغفرت کی صفت ہے، قرآن سورہ زمر میں اللہ فرماتا ہے قل، میرے حبیب آپ فرما دیں، یا عبادی، اے میرے بندوں۔ کون سے بندے جنہیں رب اب بھی اپنا کہہ رہا ہے؟ فرماتا ہے الذین اسرفوا علی انفسہم، جو اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے، مجھ سے دور ہو گئے۔ اللہ فرما رہا ہے وہی مجھے بھولے ہیں، میں تو انہیں نہیں بھولا، میں اب بھی انہیں اپنا کہہ رہا ہوں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، وہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، میری رحمت تمہارے لیے ہے، میری بخشش تمہارے لیے ہے، میری مغفرت تمہارے لیے ہے، اور ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، تم گناہوں کی بات کرتے ہو، تیرے سارے گناہوں کو اللہ بخشنے والا ہے، انہ ہوا غفور، ہوا الغفور الرحیم، وہی بخشنے والا اور مہربان ہے۔ اور اس کو میں آج بھی سائنٹیفکلی اور ڈیجیٹلائز کر کر یہ اسٹڈی کر رہا تھا قرآن انڈیکس کے اندر کہ قرآن مجید میں غفور، غفار، مغفرت کتنی مرتبہ رب نے استعمال کیا، 618 ٹائمز، واہ سبحان اللہ، 618 مرتبہ، اور اس کے مقابلے میں اس کے جب عذاب کا تذکرہ میں نے پڑھا، اس کو انڈیکس میں جمع کیا، 367 ٹائم رب نے عذاب کا ذکر کیا ہے اور 618 مرتبہ اپنے غفور ہونے کا ذکر کیا ہے۔ اور جب میں نے اس کا ڈیفرنس نکالا 251 یعنی 2.5%، دو گنا سے بھی 2.5% کے قریب اللہ کریم کی مغفرت اور بخشش اس سے اوپر ہے۔ یہ ہم ہی دور ہیں، وہ اب بھی ہمیں بلا رہا ہے۔ اور اس مغفرت کا پیغام رب باری تعالیٰ نے، اب مغفرت خود کیا ہے، اس کو جب ہم لنگوسٹک مین کے اندر، گرامیٹری مینز کے اندر جب دیکھتے ہیں، غفار کا لفظ، اس کا مطلب یہ غفار کا معنی ہوتا ہے، مغفر بھی کہتے ہیں اس کو،
خود کو بھی کہتے ہیں غفار. اچھا جو عامی وجن جو پرانا ہوتا تھا نا، جو پرانے دور میں تلوار وغیرہ میں، اس کو غفار اس لیے کہتے تھے کہ وہ سر کو ڈھانپ لیتا تھا. جی تو اس معنی میں جب غفار آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کریم تیرے سارے گناہوں کو ڈھانپ لیتا ہے. اور ایک معنی یہ بھی ہے اللہ تیرے سارے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، سبحان بس اللہ. تو اس کی طرف چل کے آ. سبحان اللہ.